बहुत शुक्रिया चेयरमैन साहब। चेयरमैन साहब, मैं आपको आज दो कहानियां अपनी बात शुरू करने से पहले सुनाना। आज से तकरीबन 20 साल पहले एक दिन मेरा बेटा बीमार हो गया। कई महीने तक उसका बुखार नहीं उतरता था। बहुत परेशान रहे मैं और मेरी बेगम। तो हम एक डॉक्टर के पास गए तो उसने मुझे अंग्रेजी में कहा, उसने बो टाई लगा रखी थी कि of all the things that I can tell you today about your child's diagnosis and prognosis, you are lucky that I cannot tell you anything. So let's hope to God that this was one of those pediatric mysteries that would just go away. अल्लाह ने बड़ा करम किया। वो कई मिस्ट्री, कुछ लोगों ने कावासाकी सिंड्रोम जो है उसको सोचा शायद वो होगा, मगर वो मिस्ट्री चली गई। वो माशाल्लाह जवान हो गया लड़का। लेकिन उस दिन जब मैं अस्पताल से निकला तो मेरी आंखों में आंसू थे और मैं सोच रहा था कि आज वो क्या एक चीज है जो मैं कुर्बान करने के लिए तैयार नहीं हूं अपने बेटे के लिए। और मुझे एहसास हुआ कि दुनिया की कोई ऐसी चीज नहीं थी जो मैं कुर्बान करने को तैयार नहीं था, अपनी जिंदगी समेत। तो उस दिन पहली मर्तबा मुझे मौत और खौफ से आजादी मिली मोहब्बत के जरिए। मैं आपको एक और कहानी सुनाता हूं। आज से कुछ 11 साल पहले, 12 साल पहले एक हादसे में मेरे छोटे बेटे के दोनों पैर जल गए। मैं उस वक्त बड़ी कंसल्टिंग कंपनी जो है उसका मिडिल ईस्ट का दफ्तर स्ट्रैटेजी कंसल्टिंग का हेड कर रहा था। मेरे पास इंश्योरेंस थी हर किस्म की। तो जो बेहतरीन बर्न हॉस्पिटल है, मैं और मेरी बेगम हमने अपने बच्चे को उठाया, 18 महीने का था, हम वहां पे ले गए। क्रिसमस की शाम थी। वो जैसे उन्होंने बच्चे की हालत देखी, ऐसे लगा कि कुछ पता नहीं क्या हो गया है, कोई सायरन चल गया है। वो तमाम डॉक्टर, बर्न सर्जन्स, प्लास्टिक सर्जन्स वगैरह वगैरह वो सब आ गए। तो जब मेरा बेटा सेटल हो गया वो सर्जिकल एरिया में, तो मैं नीचे गया अपनी इंश्योरेंस के कार्ड लेकर उसकी रजिस्ट्रेशन करवाने। तो मैंने फॉर्म पुर किया और मैंने वो बढ़ा दिया वो जो रिसेप्शनिस्ट थे उनकी तरफ, और साथ में अपने कार्ड्स भी बढ़ा दिए। तो उस लड़की ने फॉर्म तो मेरा ले लिया और कार्ड्स मेरे एक हाथ से वापस कर दिए। और उसने मुझे कहा कि we here believe that no value can be put on the life of a child, so we put none. तो मैं बहुत परेशान हुआ। मैंने इसरार किया कि मैं इस इंश्योरेंस के पैसे देता हूं, हम ये कर सकते हैं अफोर्ड, आप खुदा के वास्ते ये पैसे ले लें और किसी गरीब बच्चे की मदद कर दीजिएगा जिसके पास पैसे नहीं होंगे। तो उन्होंने कहा कि हमने आपको अभी बताया है कि हम जिंदगी की कीमत नहीं लगाते क्योंकि जिंदगी बेशकीमत है। और हमारे पास बहुत से मुखय्यर हजरात हैं जो इस अस्पताल को $30 मिलियन से चलाते हैं। हमें किसी के पैसे की जरूरत नहीं। दुनिया में किसी भी जगह से कोई भी बर्न विक्टिम आएगा तो हम उसको ट्रीट करेंगे, आप अपनी ये ले जाइए। जब मैंने इसरार किया तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर, इफ यू वांट टू सर्व एंड पे बैक, गो डू पब्लिक सर्विस और वर्क फॉर अ चैरिटी। तो आज जो मैं आपके सामने खड़ा हूं उसकी एक बड़ी वजह वो पे बैक है। तो आज ये दोनों चीजें मैं आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूं। दोनों सवालात मैं आपके जरिए इस पार्लिमान के इस हाउस के आगे पेश करता हूं कि वो क्या चीज है, एक आपकी जिंदगी समेत, जो आप अपने बच्चे की जिंदगी बचाने के लिए इस वक्त कुर्बान नहीं करेंगे। और दूसरा सवाल जो चेयरमैन साहब मैं आपके तवस्सुत से पेश करना चाहता हूं वो ये है कि वो क्या कीमत है जिंदगी की जो आप आज लगाएंगे। और मैं सोचता हूं ये वो डॉक्टर की चाहे एम्बुलेंस हो जो 3-4, उसकी बेगम हो जिसकी आंखों में आंसू, जो 3-4 घंटे ढूंढती रही वेंटिलेटर, एक अस्पताल, दूसरा अस्पताल, तीसरा अस्पताल, वो भी यही कहती होगी कि मुझसे कुछ ले लो आज, मगर मेरे खामन को बचा लो। मैं सोचता हूं ये जो डॉक्टर, यंग डॉक्टर थी यहां पिम्स में, जिसको बगैर बाथरूम के बंद कर दिया गया, वीडियो बना के भेजती थी कि खुदारा मेरा एक छोटा बच्चा है, मैं घर नहीं जाना चाहती, मेरा बच्चा मर जाएगा।
مجھے کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ میں ڈگنیٹی کے ساتھ چند گھنٹے چند دن گزار سکوں کوئی جگہ دے دیں تو وہ بھی یہی سوچتی ہوگی کہ آج میں اپنے بچے کو بچانے کے لیے اس انڈگنیٹی کا شکار ہو رہی ہوں اور تیار ہوں، مرنے کے لیے بھی شاید تیار ہوں۔ 3 دن سے انفیکشن کے باوجود میں مریضوں کو انفیکٹ بھی کر رہی ہوں اور ان کو شفا بھی دے رہی ہوں، تو کوئی تو میری مدد کو آئے، کوئی پروٹوکول، کوئی اصول، کوئی پالیسی۔ اور میں سوچتا ہوں کہ وہ بے شمار لوگ جو اپنے بچوں کو اٹھائے پھر رہے ہیں، جن کو ریسپریشن بند ہو رہی ہے، اپنے والدین کو لیے پھر رہے ہیں، وہ مجھ سے مختلف تو نہیں، آپ سے بھی مختلف نہیں ہیں۔ اور اگر میں نے اس دن یہ کہا کہ میں اپنی جان بھی دینے کو تیار ہوں، تو مجھے یقین ہے کہ وہ بھی سب اپنی جان دینے کو تیار ہیں۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہماری پالیسی ان کی جان لینے کو کیوں مصر ہے؟ اس وقت ہماری پالیسی کیا ہے؟ ہماری پالیسی یہ ہے چیئرمین صاحب کہ ہم لاک ڈاؤن کو کھولے دیتے ہیں کیونکہ ہماری حکومت بھوک اور موت کی تکرار کر رہی ہے۔ یہ بھوک اور موت کی تکرار چیئرمین صاحب حکومتوں کا کام نہیں ہوتا۔ حکومت کا کام ہوتا ہے بھوک کے خلاف ایک مؤثر پلان دینا اور موت کے خلاف ایک مؤثر پلان دینا۔ یہ تکرار جو ہم سننے کو آتی ہے کہ موت یا بھوک، یہ چیئرمین صاحب حکومت کا کام نہیں۔ ہمارے ہاں اس وقت جو پالیسی ہے، ہم اگرچہ اس کو یہ نہیں کہتے، مگر جب ہم لاک ڈاؤن ہٹاتے ہیں تو ہم ہرڈ امیونٹی کی طرف جا رہے ہیں۔ ہرڈ امیونٹی کا مطلب یہ ہے چیئرمین صاحب کہ جب 60-70% لوگوں کو یہ انفیکشن ہو جائے گی، جس کو مرنا ہے وہ مر جائے گا اور جس کو بچنا ہے وہ بچ جائے گا۔ اس میں جب امیونٹی ہوگی تو جو بچ جائیں گے وہ معیشت کا پہیہ چلائیں گے۔ لیکن جو بات ہمیں نہیں بتائی جا رہی وہ یہ ہے کہ قبرستان کی کوئی معیشت نہیں ہوتی۔ جب لوگوں کو انفیکشن ہوگی اور پوری دنیا میں جب لوگوں کو انفیکشن ہوتی ہے تو وہ مرتے ہیں، تو آپ مجھے بتائیے چیئرمین صاحب کہ پاکستان میں کیوں لوگ نہیں مریں گے بھائی؟ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم آج حکومت کا ہاتھ مضبوط کریں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت مشکل وقت ہے اور جس چیز کو ہم یکجہتی کہہ رہے ہیں اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ہمارے ہاں چیئرمین صاحب ہر 7 سے 10 دن میں اموات جو ہیں وہ دگنی ہو رہی ہیں حکومت کے اعداد و شمار کے مطابق۔ آج 700 کے قریب ہونے کو ہیں، اس کا مطلب ہے 7-10 دن میں 1400 ہو جائیں گی، اس کا مطلب ہے 7-10 دن میں 2800 ہو جائیں گی، اس کا مطلب ہے کہ 7-8 دن میں 5000 سے زیادہ ہو جائیں گی ہر 5-7-10 دن کے بعد۔ اور میں سوال اس ایوان سے یہ پوچھتا ہوں کہ وہ کیا نمبر ہے موت کا، جس میں سے ہر بچہ میرا آپ کا بچہ ہے، ہر بزرگ میرے آپ کے ماں اور باپ ہیں، میری 75 سالہ والدہ ہیں جن کو بڑی مشکل سے ہم نے ایک کمرے میں رکھا ہوا ہے کیونکہ وہ ہائپر ٹینسو ہیں، وہ ڈائیبیٹک ہیں، ان کو کورونری آرٹری ڈیزیز ہے۔ ان کے لیے تو یہ وائرس موت کا پیغام ہے۔ اور ہم سب کے بزرگ ہیں، اللہ سب کو سلامت رکھے، سب کو سلامت رکھے، ہمیں، ہمارے بزرگوں کو، ہمارے دوستوں کے بزرگوں کو، ہمارے سیاسی مخالفین کے بزرگوں کو۔ لیکن بزرگوں کے اندر موت کی شرح 10 سے 20% کے قریب ہے۔ یہ بات ٹھیک ہے کہ ہمارا ایک ینگ ملک ہے جہاں پہ 85% کے قریب لوگ 50 سال سے کم عمر ہیں، اس وجہ سے موت کی شرح تھوڑی کم ہوگی ان میں۔ لیکن جو بزرگ ہیں، 3-3.5 کروڑ بزرگ جو ہیں، ان میں موت کی وہ نہیں ہوگی، موت کی شرح وہ نہیں ہوگی جو ہمارے ینگر پاپولیشن میں ہے۔ تو کیا وہ 3-3.5 کروڑ لوگ جو بزرگ ہیں جن میں 10 سے 20% اموات کی شرح ہوگی، کیا یہ ہمارے لیے ایکسیپٹیبل ہے؟ تو چیئرمین صاحب یکجہتی اس وقت یہ ہے کہ ہم اس حکومت کی پالیسی کو اپوز کریں، یہ ہے یکجہتی۔ آج اس فورم پہ اور ہر فورم پہ جہاں پہ ہمارا کام ہے قانون بنانا، آئین بنانا، اصول بنانا، پالیسی کو بہتر بنانا، تو اس تحریک میں کہ اب حکومت کے ہاتھ مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اس تحریک میں کہ ہم حکومت کی پالیسی کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، ہمیں حکومت کو مؤدبانہ ہم چاہتے ہیں کہ تجاویز پیش کریں۔
चेयरमैन साहब, ये मुल्क पाकिस्तान मुस्लिम लीग का नहीं है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी नहीं है, ये पीटीआई का भी नहीं है, ये मिल्ली अवामी पार्टी का भी नहीं है, जमात इस्लामी का भी नहीं है, जेयूआईएफ का भी नहीं, ये पाकिस्तानियों का मुल्क है। ये पंजाबी का, सिंधी का, बलोची का, पठान का, बल्ती का, कश्मीरी का मुल्क नहीं, ये पाकिस्तानियों का मुल्क है। ये किसी गरीब का, अमीर का, मजदूर का, सरमायादार का, लिखारी का, दानिश्वर का मुल्क नहीं है, ये पाकिस्तान का मुल्क है, तमाम पाकिस्तानियों का मुल्क है। इस वजह से हम सबको एक पॉलिसी, मौसर पॉलिसी बनानी होगी और मौसर पॉलिसी के खदोखाल आपके सामने पेश, आपके तवस्सुत से हुकूमत को पेश करने होंगे। जो रिकमेंडेशंस हम पेश करना चाहते हैं, मौसर रिकमेंडेशन, स्पेसिफिक रिकमेंडेशंस, वो ये हैं कि एक मौसर लॉकडाउन ईद के बाद तक किया जाए। मौसर लॉकडाउन, ऐसा लॉकडाउन जो पहले 1.5-2 हफ्ते किया गया था और इसी हुकूमत ने किया था और हमने तारीफ की थी हुकूमत की और हुकूमत के हाथ मजबूत किए थे। हम ये चाहते हैं कि उसी तरह का एक मौसर 4-6 हफ्ते का या 3-4 हफ्ते का लॉकडाउन किया जाए जिससे इस वायरस की कमर टूट जाए। पूरी दुनिया में चेयरमैन साहब किसी भी जगह पे 6 से 8 हफ्ते के लॉकडाउन के बाद इस वायरस की कमर टूट गई है, उसकी शरह गिर गई है, फिर उन्होंने लॉकडाउन नरम करने शुरू किए, चाहे वो इटली हो, स्पेन हो, फ्रांस हो, बरतानिया हो, कोई दुनिया का मुल्क हो, चीन हो, सिंगापुर हो, जिन ममालिक की एग्जाम्पल्स आपने दिए, हर जगह पे वायरस की पहले कमर तोड़ी गई है और फिर लॉकडाउन नरम किया गया है। यह कैसे हो सकता है कि जब हमने मौसर लॉकडाउन किया तो 1 शख्स मर रहा था, जब खोला तो 30 मर रहे थे। यह कैसे हो सकता है कि जिस दिन हमने लॉकडाउन मौसर किया उस दिन सिर्फ 20 अशखास की तशखीस रोज हो रही थी और जिस दिन खोला उस दिन 700 से लेकर अब 1400-1500 हो गए। यह कैसे हो सकता है, यह बताइए मुझे। तो एक मौसर लॉकडाउन की हमें जरूरत है, तजवीज नंबर 1। दूसरी तजवीज यह है कि अब से लेकर ईद तक का जो वक्त है उसमें पाकिस्तान, और मुझे मालूम है कुछ काम ये सेंट्रल कंट्रोल कर रही है और बहुत अच्छा काम कर रही है, हम मोतरफ हैं उसके, कि पूरे मुल्क को वार्ड्स के अंदर या यूनियन काउंसिल्स के अंदर तकसीम किया जाए और इस वक्त का फायदा उठाते हुए वो लोग जिनको अंदर आसार बीमारी के हैं 100% उनको टेस्ट किया जाए और जिस जगह पे नहीं है बीमारी के आसार वहां पे सीरम टेस्टिंग की जाए, रैंडम सैंपल 100 से 200 लोगों का, इससे ज्यादा की जरूरत है यूनियन काउंसिल में नहीं होगी। और वहां के लोकल डॉक्टरों से लिया जाए सिम्टोमेटिक इनपुट कि क्या क्या, किस किस्म के सिम्टम्स इस यूनियन काउंसिल में आ रहे हैं और इन 3 बुनियादों पे 100% वो लोग जो सिम्टोमेटिक हैं उनके टेस्ट, रैंडम सैंपल 100 से 200 लोगों के वो जो सिम्टोमेटिक नहीं है और डॉक्टरों की इनपुट की बुनियाद पे पूरे पाकिस्तान को रेड, येलो और ग्रीन जोन्स में तकसीम कर दिया जाए। और ये जो आप मौसर लॉकडाउन करेंगे इससे ग्रीन जोन्स जो हैं वो 70% तक हो जाएंगे, वायरस की कमर टूट जाएगी। तो जो ग्रीन जोन्स हैं उनमें फुल इकोनॉमिक एक्टिविटी कर दें आप ईद के बाद जी। जो येलो हैं वहां पे नर्म लॉकडाउन करें और जो रेड जोन्स हैं उनको क्वारंटीन करें, वो थोड़े रह जाएंगे। उन क्वारंटीन्ड एरिया में जो गरीब लोग हैं आप अपने तमाम पैसे, भूख और मुफलिसी का इलाज उन रेड एरियाज पे फोकस करें और वहां पे खाना पहुंचाएं और वहां पे पैसे पहुंचाएं। तो सवाल उठता है पैसे कहां से आएंगे? अभी हमें $1.4 बिलियन दिए हैं IMF ने सिर्फ कोरोना के लिए, ये 230 अरब रुपए बनते हैं। हमने 200-300, हम कह तो रहे हैं कि 1400 अरब, लेकिन 200-300-400 अरब तो हमने सिर्फ कंस्ट्रक्शन का पैकेज दे दिया, मैन्युफैक्चरर्स को पैकेज दे दिया, एक्सपोर्टर्स को पैकेज दे दिया, उनके पुराने जो पैसे के वो वापस कर दिए। अच्छा किया, लेकिन क्या यह वक्त ऐसा नहीं कि वही पैसे इस 230 अरब में डाल के गरीबों में बांट दिए जाते? हम इस बात के मोतरफ हैं कि एहसास प्रोग्राम या बिस्क प्रोग्राम को बढ़ाया गया है, हम इसकी तारीफ करते हैं, लेकिन ये जो इजाफी पैसे हैं इस हुकूमत के आदाद शुमार के मुताबिक इस वक्त 5 करोड़ लोग हैं, 20% जो गुर्बत की सतह से नीचे हैं। 20% लोगों को 1 महीना खाना खिलाने के लिए सिर्फ 500 अरब चाहिए, जिसमें से 230 अरब आपको IMF दे चुकी है और 300-400 अरब के आप पैकेजेस बना चुके हैं। तो खुदारा आप एक मौसर लॉकडाउन क्यों नहीं कर सकते?
کل میں ایک ٹیلی ویژن پروگرام پہ تھا تو انہوں نے مجھے ایک ٹیچر کی داستان سنائی جس نے کہا کہ اس نے تنگ آ کے سفید پوش آدمی نے وہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا چاہتا تھا, اس نے خودکشی کر لی. تو یہ پارلیمان کا جو ہاؤس ہے, آج ہم کیوں اس طرح کی قانون سازی نہیں کر سکتے کہ وہ تمام پرائیویٹ سکول جنہوں نے اتنا ڈھیر پیسہ کمایا ہے ہمارے بچوں سے, وہ کسی استاد کو لے آف اس وقت نہیں کر سکتے. وہ لوگ جو پجیروز اور نہ جانے کون کون سی گاڑیاں چلاتے ہیں, سرمایہ دار ہیں, انڈسٹریلسٹ ہیں, اللہ ان کو اور ترقی دے, اللہ ان کو اور پیسہ دے گے, مگر ان گاڑیوں کی موجودگی میں کیوں ہم ایسی قانون سازی 1-4 ہفتے کے لیے نہیں کر پاتے کہ ان سفید پوش لوگوں کو اس وقت لے آف یا نوکری سے برخاست نہیں کیا جا رہا. آپ کے جو من میں آئے آپ انہیں دیجئے انسینٹو اس کا ٹیکس کا, لیکن وہ کسی غریب کو اس وقت لے آف نہیں کر سکتے, اس کی تنخواہ نہیں روک سکتے. اگر آپ کسی غریب آدمی کے لیے 500 ارب میں ایک مؤثر لاک ڈاؤن کر سکتے ہیں, سفید پوش کے لیے ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کے ہاتھ مضبوط کریں گے, قانون سازی کر سکتے ہیں, تو بھائی پھر روک کاہے کی ہے, یہ بھوک اور موت کی تکرار کاہے کی ہے. تو میں اگر آپ کے توسط سے, جی سینیٹر صاحب, جی میں ختم کرتا ہوں سر, جی میں آپ کے توسط سے اس پارلیمان کے اس ہاؤس کو یہ کہوں گا کہ آج آپ جب قلم اٹھائیں, اور چیئرمین صاحب آج جب آپ قلم اٹھائیں, تو یہ یاد رکھیے گا کہ اس کی سیاہی ہری بھی ہو سکتی ہے اور لال بھی. آج جس کاغذ پہ آپ لوگ دستخط کریں گے, جو بھی ریزولوشنز پاس کریں گے, اور ہم کوئی آپ کمیٹی بنائیں تو حاضر ہیں ان تمام تجاویز کی تفصیلات دینے کے لیے, آپ کے ساتھ دن رات کام کرنے کو. لیکن جب آپ کاغذ پہ سائن کریں تو یہ آپ کے گمان میں ہونا چاہیے کہ یہ موت کا پروانہ بھی ہو سکتا ہے جو اس پہ آپ دستخط کر رہے ہیں, اور یہ زندگی کا پیغام بھی ہو سکتا ہے. تو اس وقت جب آپ قلم اٹھائیں تو بہت احتیاط کیجیے گا. بہت شکریہ. تھینک یو. سینیٹر مشتاق صاحب.